चंद साल कबल तक कराची की पब्लिक ट्रांसपोर्ट का नाम आते ही लोगों से खचाखच भरी हुई और खस्ता हाल बसों का तस्वुर जहन में उभरता था। ताहम सिंध हुकूमत के महकमा ट्रांसपोर्ट की कोशिशों के बायस आज उन्हीं सड़कों पर पीपल्स बस सर्विस, पिंक बस, डबल डेकर बसों के साथ साथ ग्रीन लाइन, ऑरेंज लाइन रूट्स पर जदीद बसें चल रही हैं, जिनमें सफ़र करते हुए तरक्की याफ्ता ममालिक जैसा एहसास होता है। पीपल्स बस सर्विस और ग्रीन लाइन मंसूबे की तरह ऑरेंज लाइन मंसूबा भी औरंगी टाउन और गिरदो नवाह में रहने वाले शहरियों के लिए जदीद सफरी सहूलियात फराहम करने वाला एक अहम मंसूबा है। इस मंसूबे का किराया कम अज़ कम 15 रुपये और ज़्यादा से ज़्यादा 55 रुपये मुकर्रर किया गया है। इस हवाले से ग्रीन लाइन बीआरटी के डायरेक्टर बस ऑपरेशन अब्दुल अजीज ने WTN से गुफ्तगू करते हुए बताया कि ऑरेंज लाइन मंसूबा तकरीबन 4 किलोमीटर तवील है, जिस पर डीजल हाइब्रिड टेक्नोलॉजी से लेस 20 बसें चल रही हैं। ऑरेंज जो है एक 3.88 किलोमीटर्स का एक मंसूबा है जो गवर्नमेंट ऑफ सिंध ने होली एंड सोली अपने पैसों से बनाया और चला रही है। और पहले ये शुरू में 3 साल वफाक के पास था ग्रीन लाइन के साथ, मगर इसकी फंडिंग जो थी वो गवर्नमेंट ऑफ सिंध ही करती थी। और अब पूरा 1 साल से ऊपर हो गया है, इसको हम गवर्नमेंट ऑफ सिंध ही देख रही है। और इसमें 20 बसें हैं 12 मीटर वाली, लो फ्लोर डीजल हाइब्रिड टेक्नोलॉजी के साथ। और इसमें पहले जो था 1800 से 2000 लोग 2500 ऐसे कोई सफ़र करते थे जो जी। अब ये बढ़ के कोई 9,500 की राइडरशिप हो गई है। और एक हाईएस्ट में ये 10,000 भी पर डे पैसेंजर क्रॉस किया है इसने। और इसमें जो गवर्नमेंट ऑफ सिंध के पास आई है तो और भी हमने इसमें इक़दामात किए हैं, इसकी इंटीग्रेशन की है ग्रीन लाइन के साथ। अब बस जो है ना कि बोर्ड ऑफिस तक बल्कि नागन चुरंगी तक जाती है ग्रीन लाइन का कॉरिडोर यूज़ करते हुए। सबसे अच्छी बात जो है उसकी वो ये है कि इसमें जो है अब जो कार्ड है वो एक ही है, जो पाकिस्तान में दूसरी मेट्रोज़ में शायद नहीं है। उसमें अलग अलग लेना हमारा एक ही कार्ड है, आप एक ही कार्ड में टैप इन टैप आउट करें, आपको मसला नहीं होगा। और आप ऑरेंज की बस पे ही बैठ के ग्रीन लाइन का जो स्टेशन है उसमें बस डॉक होती है, उधर ही आप प्लेटफॉर्म से दूसरी बस में बैठ सकते हैं, वाइस वर्सा। ग्रीन वाले ऑरेंज में, ऑरेंज वाले ग्रीन में बैठ के अपने सफ़र जहाँ उनका डेस्टिनेशन है उधर जा सकते हैं। औरंगी के जो लोग हैं वो अब बैठे हैं ऑरेंज में, और बोर्ड ऑफिस में वो ट्रांसफ़र हम कहते हैं अपनी लैंग्वेज में ट्रांसफ़र करें। ग्रीन लाइन की बस में तो वो नुमाइश आ सकते हैं, उधर से ही ट्रांसफ़र करें तो वो उधर से आपके सुरजानी भी जा सकते हैं। अच्छा। तो दोनों तरफ जा सकते हैं, आपको दोनों का फ़ायदा है, ये है। और तो ये जो जितना भी आप देख रहे हैं औरंगी का TMA का एरिया बोर्ड ऑफिस का, ये होली सोली अब कलेक्टेड हो गया आपके सुरजानी से और नुमाइश से। अब्दुल अजीज ने मजीद बताया कि ऑरेंज लाइन मंसूबा 1 साल कबल तक वफाकी हुकूमत के ज़ेर इंतज़ाम था, ताहम गुज़िश्ता 1 साल से उसे सिंध हुकूमत चला रही है। उनके मुताबिक जब ये मंसूबा वफाक के मातहत था तो रोज़ाना 1800 से 2500 अफराद सफ़र करते थे, जबकि अब रोज़ाना 9000 से ज़ायद मुसाफिर इस सहूलत से फ़ायदा उठा रहे हैं। उन्होंने बताया कि सिंध हुकूमत ने ऑरेंज लाइन रूट पर मजीद 2 स्टेशनों का भी इजाफा किया है। ये इसके 4 स्टेशन थे शुरू में, TMA में था और फिर औरंगी और पौने 5, और इधर जहाँ पे और इधर ज़्यादातर ना आपकी इंस्टीट्यूशन है, एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन है जहाँ पे हमारी बहनें और बच्चियाँ जो हैं वो उधर जाती हैं। उनको सबसे ज़्यादा ये मुफ़ीद दे रही है और फ़ायदा दे रही है। और उसके बाद ये जब इंटीग्रेशन हमने की है तो 2 स्टेशन हमने और ऐड कर दिए हैं बोर्ड ऑफिस में। अच्छा। ताकि लोग कार्ड ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल करें, जो कार्ड इस्तेमाल करें तो जितना वो ट्रैवल करेंगे उतने उनके पैसे डिडक्ट होते हैं सिस्टम से। देखिए हमारे पास पूरा इसका एक मास्टर प्लान डेवलप किया था जायका के साथ मिलके गवर्नमेंट ने 2012-13 में। उसी को गवर्नमेंट जो है इम्प्लीमेंट करी है, उसी की एक कड़ी जो है वो रेड लाइन है, उसी का एक और कॉरिडोर जो है वो येलो लाइन है। ये पूरा एक नेटवर्क है जिसमें आपकी ब्लू लाइन है, रेड लाइन है, येलो लाइन है, जिसमें से 2 लाइनें और मज़ीद गवर्नमेंट ऑफ सिंध दिन रात उस पे काम कर रही है। ये जब ये नेटवर्क बन जाएगा इंशाल्लाह तो आप देखेंगे जितने भी मेजर आर्टरीज़ हैं कराची की वो सर्व हो जाएंगी। और उसके साथ फिर फीडर और डायरेक्ट सर्विस का भी कॉन्सेप्ट है, ताकि जो लोग इसके पैरेलल रहते हैं वो उनको कम से कम चलना पड़े और बस आए और बस से वो मास ट्रांजिट पे आए और मास ट्रांजिट से वो जहाँ ट्रैवल करना चाहते हैं नॉर्थ साउथ वेस्ट उधर
اپنی منزل پہ چلے جائیں. جی بالکل سبسڈی دیتی ہے. ماس ٹرانزٹ جتنے بھی دنیا بھر میں ہیں وہ سبسڈی پہ چلتے ہیں، اس لیے کہ اس کے بہت سارے آپریشنل کمپوننٹس ہوتے ہیں. دوسرا یہ کہ جو اس کا جو فیئر ہے وہ گورنمنٹ نے نوٹیفائی کیا ہوا، کم سے کم 15 اور زیادہ سے زیادہ 55. اچھا وہ پھر آپ کا ٹریول پہ، اگر آپ اورنج سے نکل کے صرف اورنج میں رہتے ہیں تو اس پہ آپ 20 روپے تک ہی دیتے ہیں یا 25 روپے. ہاں اگر وہ اورنج کی سے بس میں آپ گرین لائن کے کوریڈور پہ جاتے ہیں، ناگن تک جاتے ہیں، تو میرے خیال سے وہ ڈسٹینس بیسڈ فیئر ہے ہمارا. اس میں ہر سلیب میں میرے خیال 5 روپے بڑھ رہے ہیں اپ ٹو میکسیمم آف 55 روپیز. اورنج لائن کو گرین لائن سے منسلک کیے جانے کے بعد اورنگی ٹاؤن کے رہائشی نمائش چورنگی تک آسانی سے ایئر کنڈیشنڈ بسوں میں آرام دہ سفر کر سکتے ہیں. اورنج لائن بس میں سفر کرنے والے شہریوں نے سندھ حکومت کے اس منصوبے کو سراہتے ہوئے کہا کہ اس منصوبے سے قبل لوکل بسوں میں سفر کسی اذیت سے کم نہیں تھا، تاہم اب انہیں خستہ حال بسوں سے نجات مل گئی ہے. سر اس میں سب سے بڑا بینیفٹ ہمیں یہ ملا ہے کہ ہم ایک ہی کارڈ پہ نمائش تک کے سفر کر سکتے ہیں. نمائش تک کے سفر کر سکتے ہیں. دوسرا ہم عبداللہ موڑ تک کے سفر کر سکتے ہیں ایک ہی کارڈ پہ. اس میں سب سے بڑا بینیفٹ ہمیں یہ ملا ہے. پہلے ہم یہ کہ لوکل بسوں میں بڑا خوار ہوتے تھے، 2 بسیں کر کے جانا ہوتا تھا، 3 بسیں کر کے چینج کرو، پھر سارا دیر کھڑے ہو کے جاؤ سفر تک کے. پھر اسنیچنگ بڑی ہوتی تھی بسوں کے. اس کے اندر یہ فائدہ ہے کہ آپ ایک ہی کارڈ پر یا ایک ہی ٹکٹ پر آپ نمائش چلے جائیں یا سرجانی تک کے چلے. اس سے یہ بڑا فائدہ ہوگا ہمارے کو نا. تو یہ کہ پہلے سے خالی اورنگی میں چلتی تھی، پہلے خالی بورڈ آفیسر کی چلتی تھی، اس ٹائم پہ اتنا وہ نہیں تھا. یہ جب سے آگے جانا شروع کیا نا، اس سے ہمارے کو بڑا فائدہ ہو گیا ہے. ہمارا ٹائم بھی بچ جاتا ہے سر، یہ سکون سے اسی میں بیٹھ کے جاتے ہیں. ٹائم ہمارا بہت زیادہ بچ جاتا ہے. کوئی اسنیچنگ نہیں، کوئی کچھ نہیں، کوئی اسے مسئلہ والی بات نہیں. سکون سے جاب پہ ہم جاتے ہیں اس بس میں. اورنج لائن سے بہت متاثر ہوئے ہیں. اورنج لائن چلی ہے تو ہمیں اورنگی ٹاؤن میں جانے کے لیے آسانی ہوتی ہے. پہلے ہم جب جاتے تھے اورنگی ٹاؤن تو اس کے لیے ہمیں بورڈ آفس آنا پڑتا تھا، پھر وہاں سے چنچی وغیرہ کے دھکے کھا کے ہم 5 نمبر جاتے تھے. اورنج لائن سے یہ ہے کہ ہم اورنگی ٹاؤن اب آسانی پہنچا. کرایہ بالکل مناسب ہے. بس یہ عبداللہ چوک سے یہاں تک جو ہے نا 55 روپے لگتے ہیں. اورنگی ٹاؤن کے پہلے جو ہے ڈبل ہوتے تھے. نہیں بہت اچھا ہے، سہولت کی گاڑی چل گئی ہے. یہ اگر نہیں چلتی تو بہت مشکل ہو جاتی لوگوں کو آنے جانے میں. بہت سہولت ہو گئی ہے اس سے لوگوں کو کہ وہ چاہے احمد جناح روڈ جانا ہو چاہے اورنگی جانا ہو تو بہت سہولت ہے یہ سندھ گورنمنٹ کی طرف سے. لٹکنا پڑتا تھا، اس میں آرام سے جاؤ. ایسے چلا ہوا 55 روپے کرایہ چاہیے، یہ آسان ہے. ٹرین بس تو جب سے اسٹارٹ ہوئی بہت سہولت ہوئی لوگوں کو، مگر ایک چیز کی یہ ہے کہ بہت اچھا نظام بنایا ہے چلنا اور راستے چلنا. میں اورنج گرین لائن بس میں سفر کر رہا ہوں. میں جا رہا ہوں اورنگی ٹاؤن سے حیدری. اچھا جی لوکل بسوں میں سفر کرتے تھے، اس میں بہت پریشانی ہوتی تھی. اب ظاہر سی بات ہے یہ چلنے کی وجہ سے بہت آسانی ہو گئی ہے. کرایہ تو اس کا 55 روپے اورنگی ٹاؤن سے 5 اسٹار تک. پہلے جو ہے نا میں اپنے والد کے ساتھ یا اپنے ماموں کی بائک لے کے میں سفر کرتا تھا کہیں بھی جانا ہو. تو آج گھر پہ کوئی نہیں تھا تو اس لیے میں اورنج لائن کے سہارے ادھر آیا ہوں. یہ تو اچھی چیز ہے. سندھ حکومت کو اس کو جو ہے نا بہت آگے لے کے جانا چاہیے. میں یہ جناح یونیورسٹی سے حیدری سائڈ پہ جا رہا ہوں اپنے گھر پہ، تو کرایہ تو ماشاءاللہ سے بہت زیادہ مناسب ہے. میں ہمیشہ ادھر سے سفر کرتا ہوں اگر جہاں پہ جانا ہے تو بہت مناسب ہے. پہلے تو ہم لوگ جو مسجد میں جاتے تھے وہ ہلتے تھے، پھر گڈھے ہوتے تھے، اکثر بہت اسپیڈ ہوتی تھی. ابھی ماشاءاللہ سے بہت اچھی ہے. اچھا بہت گڈ ہے، بہت مناسب ہے. لوگوں کو جانے کے لیے بہت آسانی ہے، سہولت ہے، اور بچے بڑے سب آسانی سے سفر کر لیتے ہیں. روزمرہ کی جو گاڑیاں چلتی ہیں اسی میں سفر کرتے تھے، اب اس میں جاتے ہیں. فیسلٹی ہے، ہر چیز کی سہولت ہے، کھڑا نہیں ہونا پڑتا ہے، بیٹھ کے جاتے ہیں بس. سندھ حکومت نے 2012 اور 2013 میں جائکا کے تعاون سے ایک ماسٹر پلان تیار کیا تھا جس پر عمل درآمد کرتے ہوئے شہر میں ریڈ لائن، بلو لائن اور یلو لائن جیسے منصوبے شروع کیے گئے. سندھ حکومت کا کہنا ہے کہ یہ نیٹ ورک مکمل ہونے کے بعد شہر کے مختلف علاقوں کے شہری ایک مقام سے دوسرے مقام تک جدید اور آرام دہ بسوں میں سفر کر سکیں گے.